हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। क्या आपने कभी सोचा है कि अगर आप अर्थ के आर पार सुराख करते हैं तो वो सुराख आखिर कहाँ जाकर निकलेगा? और ये टोटल एरिया 12,740 किलोमीटर बनता है। क्या आप जानते हैं कि इंसानों के पास मौजूद जदीद तरीन टेक्नोलॉजी की मदद से हम ज़मीन में कितना गहरा गड्ढा खोद सकते हैं? आज आप इस वीडियो में जान सकेंगे कि इंसान मॉडर्न टेक्नोलॉजी की मदद से ज़मीन में कितना गहरा सुराख कर पाया है। अगर हम ज़मीन की सरफेस से स्टार्ट करें तो 2.3 फीट की गहराई वो गहराई है जहां खरगोश अपने रहने के लिए सुरंग खोद कर बिल बनाते हैं। इससे नीचे चलें तो 6 फीट की गहराई पर पहुंचते हैं। 6 फीट की गहराई वो गहराई है जहां तक नॉर्मली कब्र खोदी जाती है। मजीद नीचे चलें तो 13 फीट की गहराई पर 3000 साल पुराने तोतम खानम की मम्मी और इनका खजाना मिला था। इससे भी नीचे चलें तो 20 फीट की गहराई वो गहराई है जहां तक मेटल डिटेक्टर जमीन में छुपी किसी भी मेटल की चीज को डिटेक्ट कर सकते हैं। मजीद नीचे चलें तो 40 फीट की गहराई वो गहराई है जहां तक नील मगरमच्छ अपना बिल खोद सकते हैं। ये किसी भी जानवर का अब तक का सबसे गहरा खोदा हुआ बिल है। थोड़ा और नीचे चलें तो 65 फीट की गहराई में पेरिस शहर के नीचे पेरिस कैटाकोम्बस वाक़ है, जिन्हें 18वीं सदी में दरियाफ्त किया गया था। इन कैटाकोम्बस में 60 लाख से जायद अफराद की बाक़ियात मौजूद है और इस जगह को दोज़ख का दरवाज़ा भी कहा जाता है। मजीद नीचे चलें तो 130 फीट की गहराई तक दुनिया का सबसे गहरा स्विमिंग पूल बनाया गया है। ये स्विमिंग पूल दुबई में डीप डाइव के नाम से मशहूर है। अगर कोई इस खाली स्विमिंग पूल में गिरे तो इसे जमीन से टकराने में तकरीबन 3 सेकंड लगेंगे और इस स्विमिंग पूल में तकरीबन 1.5 करोड़ लीटर पानी मौजूद है। इससे भी नीचे चलें तो 328 फीट की गहराई वो हद है जहां से नीचे हुकूमतें न्यूक्लियर वेस्ट को दफनाती हैं। थोड़ा और नीचे चलें तो 346 फीट नीचे कैफ में वाक़ दुनिया का सबसे गहरा मेट्रो स्टेशन बना हुआ है, जो कि यूक्रेन के शहर कैफ में वाक़ है। ये मेट्रो स्टेशन इतना डीप है कि यहाँ तक पहुँचने के लिए कई एलिवेटर्स का इस्तेमाल करना पड़ता है। और नीचे चलें तो जनूबी अफ्रीका में एक इंजीर के दरख्त की जड़ें हैं जो कि तकरीबन 400 फीट की गहराई तक फैली हुई है। मजीद इससे भी नीचे चले तो 720 फीट की गहराई पर हम दुनिया के सबसे गहरे दरिया पर पहुंचते हैं। इस दरिया का नाम दरिया कॉन्गो है। ये दरिया भी अफ्रीका में ही पाई जाती है। इंसान इससे भी नीचे जा चुका है। 787 फीट की गहराई में दुनिया की सबसे गहरी रेलवे टनल मौजूद है। ये टनल साइकन टनल के नाम से जानी जाती है, जो कि जापान के 2 जजीरों को मिलाती है। मजीद 941 फीट नीचे चले तो नॉर्वे में दुनिया की सबसे गहरी रोड टनल मौजूद थी, लेकिन अब इसका रिकॉर्ड भी तोड़ दिया। इस टनल से 18 फीट नीचे रोवालैंड में राई फास्ट टनल मौजूद है, जिसकी गहराई 958 फीट है। हैरत अंगेज तौर पर 1000 फीट की गहराई वो गहराई है जहां तक एटमी हथियार तबाही फैलाने की सलाहियत रखते हैं। B-82 जमीन में घुसने वाले जौहरी वार हेड एक ऐसा मिसाइल है जो जमीन में 1000 फीट की गहराई तक किसी भी चीज को तबाह कर सकता है। जमीन में इससे भी नीचे चले तो 1286 फीट की गहराई में दुनिया का सबसे गहरा पानी का कुआं मौजूद है। ये कुआं 1862 में इंसानी हाथों की मदद से खोदा गया था, जो कि 4 साल के अरसे में कंप्लीट हुआ। इस कुएं को इंग्लैंड के शहर वुडिंग बीन में एक हॉस्पिटल के बाहर खोदा गया था और यहाँ से मरीजों के लिए पानी निकाला जाता था। दोस्तों, हम इंसान इससे भी नीचे तक जा चुके हैं। 1978 फीट की गहराई में दुनिया की सबसे गहरी कुदरती शाफ्ट मौजूद है। ये शाफ्ट सेलिवेनिया में मौजूद है। अगर आप बदकिस्मती से इसके अंदर गिर जाएं तो ये ऐसा ही होगा जैसे कि आप न्यूयॉर्क के वर्ल्ड ट्रेड सेंटर की ऊंचाई से भी ज्यादा ऊंचाई से गिरे हो। अगर आप इस शाफ्ट से नीचे गिरे तो आपको नीचे पहुंचने में तकरीबन 11 सेकंड लगेंगे। इससे पहले कि आप नीचे तक पहुंचे, हम इंसान इससे भी नीचे तक जा चुके हैं। मजीद 2300 फीट की गहराई पर वो जगह मौजूद है जहां चिली के माइनर्स 2010 में 59 दिनों तक फंसे हुए थे। ये हादसा सान होजे के तांबे और सोने की कान में पेश आया था। खुशकिस्मती से तमाम माइनर्स को एक एक करके जिंदा बचा लिया गया था। मजीद 3180 फीट की गहराई वो गहराई है जहां दुनिया का अब तक का खोदा गया सबसे गहरा गड्ढा मौजूद है, जिसमें से खुला आसमान भी देखा जा सकता है। इस गड्ढे में अगर बुर्ज खलीफा की इमारत सीधी खड़ी की जाए तो तब भी वो सतह जमीन से 328 फीट नीचे होगी।
مزید نیچے چلیں تو 3800 فٹ کی گہرائی وہ گہرائی ہے جہاں دنیا کی سب سے گہری چمگادڑ کالونی موجود ہے، لیکن ہم انسان اس سے بھی نیچے تک پہنچنے میں کامیاب ہو چکے ہیں۔ 4625 فٹ کی گہرائی میں دنیا کا سب سے گہرا میوزیکل کانسرٹ کیا گیا تھا۔ یہ کانسرٹ 7 مارچ 2020 کو کینیڈا کی سب سے بڑی سٹی میں گریٹن مائن میں کیا گیا تھا۔ اور نیچے چلیں تو 5390 فٹ کی گہرائی میں دنیا کی سب سے گہری جھیل کا باٹم پایا جاتا ہے۔ یہ جھیل روس میں بائیکال کے نام سے جانی جاتی ہے۔ اس سے بھی نیچے چلیں تو امریکی ریاست ایریزونا میں واقع گرینڈ کینین ہے، جس کا باٹم زمین سے 6092 فٹ کی گہرائی میں موجود ہے۔ زمین کی سب سے گہری غار جارجیا میں موجود ہے، جو سطح زمین سے 7200 فٹ نیچے واقع ہے۔ حیرت انگیز بات یہ ہے کہ ہم انسان اس سے بھی نیچے جانے میں کامیاب ہو چکے ہیں۔ 7645 فٹ نیچے دنیا کا سب سے گہرا ریڈیو براڈ کاسٹ ہوا، جس کا انعقاد CBC نے کیا۔ اور نیچے چلیں تو 8200 فٹ کی گہرائی میں دنیا کی سب سے گہری لیبارٹری موجود ہے۔ یہ لیبارٹری چین میں موجود ہے۔ تھوڑا اور نیچے جانے پر 10,275 فٹ کی گہرائی میں جنوبی افریقہ میں واقع مواب کھوٹ سانگ کان موجود ہے۔ لفٹ سے زمین کے نیچے تک جانے میں 4.5 منٹ تک لگتے ہیں، لیکن اگر آپ لفٹ کے بغیر چھلانگ لگا کر جلدی پہنچنا چاہتے ہیں تو آپ کو تقریباً 25 سیکنڈ لگیں گے۔ اس سے بھی نیچے چلیں تو آپ کو ایک ایسا جاندار ملے گا جو 11,800 فٹ کی گہرائی میں رہتا ہے۔ یہ ایک کیڑا ہے جو جنوبی افریقہ میں ٹاؤٹ اونا کان میں پایا جاتا ہے۔ مزید نیچے چلیں تو 13,123 فٹ کی گہرائی وہ گہرائی ہے جہاں دنیا کی سب سے گہری سونے کی کان موجود ہے۔ یہ کان افریقہ میں موجود ہے، جس کے اندر جانے میں ورکرز کو آدھا گھنٹہ لگتا ہے، اور یہاں کا درجہ حرارت 66 ڈگری سینٹی گریڈ تک ہوتا ہے۔ اس سے کافی نیچے چلیں تو 36,070 فٹ کی گہرائی وہ پوائنٹ ہے جہاں سمندر کا سب سے گہرا مقام ماریانا ٹرینچ موجود ہے، لیکن انسان اس سے بھی نیچے زمین میں ہول کر چکا ہے۔ کولر سپر ڈیپ ہول کی گہرائی 40,229 فٹ ہے۔ یہ دنیا کا دوسرا سب سے گہرا مصنوعی سوراخ ہے جو کہ روس میں واقع ہے۔ کولر سپر ڈیپ ہول ایک روسی منصوبہ تھا جس کا مقصد زمین کی اوپری تہہ میں سوراخ کرنا تھا، لیکن کھدائی کا کام اصل ہدف تک نہیں پہنچ سکا کیونکہ اس کی گہرائی میں درجہ حرارت 180 ڈگری سینٹی گریڈ تک پہنچ چکا تھا، جس کی وجہ سے کھدائی کرنے والے آلات کام نہیں کر سکتے تھے۔ حیرت کی بات یہ ہے کہ یہ سوراخ زمین پر صرف 23 سینٹی میٹر یعنی 9 انچ چوڑا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اس میں کوئی انسان تو نہیں گر سکتا، لیکن اگر اس میں کوئی چیز پھینکی جائے تو اسے نیچے زمین سے ٹکرانے میں تقریباً 50 سیکنڈ لگیں گے۔ لیکن کولر سپر ڈیپ ہول کو مبینہ طور پر 1992 میں بند کر دیا گیا تھا۔ اب باری آتی ہے اب تک کے سب سے ڈیپسٹ پوائنٹ کی۔ 2008 میں قطر کی ایک آئل کمپنی نے 40,380 فٹ گہرا ہول کر کے دنیا کے سارے ریکارڈ توڑ دیے۔ یہ ہے الشاہین آئل فیلڈ، اور یہی وہ جگہ ہے جہاں ارتھ کے اندر سب سے گہرا ہول کیا گیا ہے۔ کئی سالوں سے ڈریلنگ کمپنیوں کو تیل نکالنے کے لیے زمین کی گہرائی میں جانا پڑا ہے۔ ٹیکنالوجی میں ترقی کا مطلب یہ ہے کہ تیل اور گیس کی کمپنیاں اب پہلے کی ناممکن گہرائیوں تک بھی جا سکتی ہیں۔ دوستو، یہ تھے وہ تمام پوائنٹس جہاں تک انسان کسی نہ کسی فارم میں پہنچ پایا ہے۔ امید ہے کہ آپ کو آج کی ویڈیو بھی بے حد پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، اور اگر ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن پر ضرور کلک کریں۔ ملتے ہیں ایک اور نیو ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔